अस्सलाम वालेकुम। लर्न एंड फन में आपको खुश आमदीद। आज हम नफ्सियात की शाखों के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी कि ब्रांचेस ऑफ साइकोलॉजी। तो सबसे पहली ब्रांच है वो है क्लिनिकल साइकोलॉजी। क्लिनिकल साइकोलॉजी के बारे में जैसे कि आप जानते हैं कि इसका ताल्लुक जहनी मरीज़ों से होता है, डिजीज़ से, इलनेस से, डायग्नोसिस से और उनके ट्रीटमेंट यानी इलाज से होता है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट सबसे पहले डायग्नोसिशन करता है, यानी कि मर्ज़ की तशख़ीस करना, मर्ज़ के बारे में जानना, और इसके लिए वो दो तरीके इस्तेमाल करता है। एक तो इंटरव्यू होता है और दूसरा साइकोलॉजिकल टेस्ट का इस्तेमाल। वो मरीज़ से बातचीत करता है ताकि उसके मसले की नोयत जान सके और उसके मर्ज़ की इलामात मालूम कर सके, और टेस्ट के ज़रिए वो जानता है कि उसको कौन सा मर्ज़ लाहक है। जैसे कि डिप्रेस मरीज़ पर जब हम डिप्रेशन का टेस्ट अप्लाई करते हैं तो उसकी स्कोरिंग से पता लगता है कि उसका डिप्रेशन का मर्ज़ कितनी शिद्दत का है। उसके बाद वो इलाज उसका देखता है, जिसमें कोई थेरेपी अप्लाई करता है और ये मर्ज़ के मुताबिक थेरेपी अप्लाई की जाती है। इसमें जहनी मरीज़ों का, नशे के एडिक्ट जो मरीज़ होते हैं, एनजाइटी, डिप्रेशन के या किसी भी नफसियाती मर्ज़ में गुस्से के शदीद शिकार अफराद, सब जो हैं इनका इलाज किया जाता है। ये सब काम क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट करते हैं। इसके अलावा साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट में फ़र्क ये है कि साइकेट्रिस्ट जो है पहले एमबीबीएस की डिग्री लेता है, उसके बाद वो साइकोलॉजी में स्पेशलाइजेशन करते हैं और मेडिसिन भी वही प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। लेकिन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट को अलाउ नहीं होता कि वो कोई मेडिसिन रिकमेंड करें। वो सिर्फ थेरेपी अप्लाई करते हैं और मरीज़ से बातचीत करके उसको मर्ज़ को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। और उनके पास सिंपल नफ्सियात की डिग्री होती है जो एमफिल से लेकर पीएचडी लेवल तक की हो सकती है। अगली ब्रांच की तरफ हम आते हैं, वो है एजुकेशनल साइकोलॉजी। ये शाख तालीमी इदारों में नफ्सियाती मसाइल को हल करती है। इसके अंदर कोर्स कंटेंट बनाया जाता है, यानी तलबा के जहन के मुताबिक सिलेबस बनाया जाता है। अगर पहली जमात का बच्चा है तो उसके जहन के मुताबिक सिलेबस है या उसके जहन से ज़्यादा बड़े बच्चे का सिलेबस है, ये सब एजुकेशन साइकोलॉजिस्ट देखते हैं। इसके अलावा बहुत ज़्यादा जो ज़हीन बच्चे होते हैं उन्हें एक्स्ट्रा टेंशन की ज़रूरत होती है, तो उनके लिए थोड़ा डिफरेंट किस्म का कोर्स कंटेंट रखा जाता है, स्पेशल क्लासेस कंडक्ट की जाती हैं। और जो बहुत पसमानदा जहन के बच्चे होते हैं, डेल से होते हैं, तो उनके लिए स्पेशल एजुकेशन बनाए जाते हैं, ऐसे इदारे बनाए जाते हैं जहाँ पर वो अपनी तालीम हासिल कर सकें और वो नॉर्मल बच्चों के साथ स्कूलिंग के दौरान कॉम्प्लेक्स का शिकार भी ना हों, और अपने स्पेशल जो एजुकेशन के उनकी क्लासेस होती हैं वहाँ पे वो एक अच्छे तरीके से एजुकेशन हासिल कर सकें। इसके अलावा स्टूडेंट और टीचर के दरमियान अच्छे ताल्लुकात की फ़िज़ा कायम करना, ये भी एजुकेशन साइकोलॉजिस्ट का किरदार होता है इसके अंदर, जिसमें स्टूडेंट अपनी प्रॉब्लम, अपने जो भी उनको नहीं समझ आ रहा, इजीली टीचर को कम्युनिकेट कर सकें। स्टूडेंट्स के जो होते हैं जहनी मसाइल, किरदारी, इमोशनल, इन तमाम मसाइल को एजुकेशनल साइकोलॉजी डील करता है, उनको बेहतर बनाने की कोशिश करता है। क्लासरूम का इन्वायरमेंट, एजुकेशनल इदारे का जो भी सेटिंग होती है, उन सब माहौल का, उसमें जो टीचर, पेरेंट्स और ऑर्गेनाइजेशन के दरमियान ताल्लुकात होते हैं उनको बेहतर रखना और एक साइकोलॉजिकली एक रिलैक्स माहौल प्रोवाइड करना, ये भी एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट की जिम्मेदारी। नेक्स्ट ब्रांच है हमारी इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, यानी कि सनती नफ्सियात, जिसका ताल्लुक़ है इंसानी इंजीनियरिंग के साथ। और इसके अंदर सबसे पहला अहम काम होता है पर्सनल, यानी कि कारकुन का इंतखाब करना, जिसके लिए नफ्सियाती आजमाइशें बनाई जाती हैं, जिसमें देखा जाता है कौन सा शख्स जो है किस जॉब के सही तरीके से करने के काबिल है, यानी कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब। और इसके अंदर देखा जाता है कि वर्क कंडीशंस को देखा जाता है कि वर्कर्स के लिए जो काम करने का माहौल है वो बिल्कुल उनके जहनी सुकून के मुताबिक है, उसमें रोशनी का इंतज़ाम है, ताज़ा हवा का है, शोर मुनासिब है या बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा जो कारकुन होते हैं उनका मोराल बुलंद करने के लिए अक्सर बोनसेस दिए जाते हैं और ऐसा उनके साथ जो है की जाती हैं, सहूलतें दी जाती हैं जिसमें वो खुशी से काम करें और कोई बोझ महसूस ना करें। और अहम काम इसका ये भी होता है कि स्ट्राइक एंड लॉकडाउन को कंट्रोल करना। स्ट्राइक वो होती है कि जब वर्कर्स के मुतालबात नहीं माने जाते तो वो
احتجاج کرتے ہیں، کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور لاک ڈاؤن کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ مالکان جو ہوتے ہیں وہ پوری فیکٹری بند کر دیتے ہیں، یعنی کہ اس کو تالا بندی کر دیتے ہیں۔ تو ان دونوں صورتحال کو کنٹرول کرنا انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کا کام ہے کہ وہ ایسا ماحول کریٹ کرتا ہے مالک کے درمیان، ورکرز کے درمیان، کہ دونوں اطمینان بخش ماحول میں کام کریں، دونوں کے حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے تاکہ کوئی بھی ظلم اور زیادتی کا شکار نہ ہو، دونوں کے مسائل کو بہترین طریقے سے حل کیا جا سکے اور کوئی بھی سنگین صورتحال پر قابو پایا جا سکے۔ سیلز اینڈ مارکیٹنگ میں بھی انڈسٹریل سائیکولوجسٹ کا بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ایک طرف یہ پروڈکٹ بنانے والی کمپنیز کو مختلف ایڈوائس دیتے ہیں کہ یہ والی پروڈکٹ لانچ کریں، یہ بہت ہائی ڈیمانڈ میں ہوگی، اور دوسری طرف جو ایڈورٹائزمنٹ کمپنی ہوتی ہے ان کو بھی مختلف طریقے بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے عوام اٹریکٹ ہوگی، یہ پروڈکٹ خریدے گی۔ تو یہ بہت سارے نفسیاتی طریقے استعمال کرتے ہیں اور ان کا بہت عام کردار ہوتا ہے انڈسٹریز میں۔ نیکسٹ ہے جی انوائرمنٹل سائیکولوجی۔ تو ماحولی نفسیات فرد کے اوپر جو بھی ماحول کے اثرات آ رہے ہوتے ہیں اس کا مطالعہ کرتی ہے۔ وہ جس ماحول میں رہ رہا ہوتا ہے وہاں پہ اس کے ہائیجین کا، اس کے سماجی ماحول کا ایک تو مطالعہ کرتی ہے، دوسرا اس کا فزیکل انوائرمنٹ کا، یعنی کہ اس کا ماحول کس طرح کا ہے۔ ایک انسان جو ذہنی مریضوں کے درمیان پلتا بڑھتا ہے وہ اسی طرح کا ایک شخصیت ڈیولپ کرتا ہے۔ اس طرح جو انسان صحت مند ماحول میں رہتا ہے وہ ایک ہیلدی انسان بن کر سامنے آتا ہے۔ تو یہ اس طرح ایک انسان کا ہائیجینک انوائرمنٹ، اس کا فزیکل انوائرمنٹ، اس جن لوگوں کے ساتھ وہ رہ رہا ہوتا ہے ان سب کا یہ مطالعہ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ایسا انسان جو ایڈجسٹ نہ کر پا رہا ہو تو اس کی مدد کرتی ہے کہ وہ ایڈجسٹمنٹ اختیار کرے، اور اگر اس کے لیے بالکل ناممکن ہو اس ماحول میں ایڈجسٹ کرنا، مطابقت اختیار کرنا، تو پھر یہ اس کا ماحول تبدیل کرنے میں مدد کرتی ہے۔ نیکسٹ برانچ ہے کرمنل سائیکولوجی، یعنی کہ نفسیات کی ایسی شاخ جو مجرموں کے ساتھ تعلق رکھتی ہے۔ کرائم ہر اس جرم کو کہتے ہیں جس میں لا کو بریک کیا جائے، اور ہر انسان جو لا بریک کرتا ہے کرمنل کہلاتا ہے۔ تو اس کے اندر جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہوتا ہے جسے کرمنل سائیکولوجسٹ بھی کہا جاتا ہے، وہ ایسے نفسیاتی اصول وضع کرتا ہے جس میں کرمنلز کو بہتری کی طرف لایا جاتا ہے تاکہ جب وہ جیل سے ریلیز ہو تو اچھے شہری بن کے معاشرے میں موو کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ اس میں دیکھا جاتا ہے کہ ایک انسان کیوں جرم کرتا ہے، کس وجوہات کی بنا پہ کرتا ہے، اور وہ کیا موٹیو ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ جرم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جیل کا ماحول بھی دیکھا جاتا ہے کہ ایک انسانی مطابق ہے کہ نہیں، اس میں حقوق دی جا رہے ہیں مجرموں کو کہ نہیں، ایسے نہ کہ ان پہ بہت زیادہ وائلنس کی جا رہی ہو، بہت زیادہ تشدد کیا جا رہا ہو کہ وہ جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے۔ تو ان تمام اصولوں کو وضع کرنا جیل سپرنٹینڈنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ نیکسٹ جو ہماری برانچ ہے وہ ہے ایکسپیریمنٹل سائیکولوجی۔ یہ سب سے پہلی برانچ ہے سائیکولوجی کی، اور یہاں پر بے انتہا تجربات کی گئے تھے۔ یہاں پہ سب سے پہلی جو لیب تھی وانٹ نے بنائی تھی 1879 میں لیپزگ یونیورسٹی ان جرمنی، اور یہاں پر اس نے بہت سارے ماہرین کو ہائر کیا تھا جنہوں نے مختلف تجربات کیے تھے اٹینشن پہ، پرسیپشن پہ، میموری پہ، انٹیلیجنس پہ، ایموشن، موٹیویشن، اور انہوں نے پھر ان ماہرین نے یہاں پر کام کرنے کے بعد دنیا میں اپنے اپنے مکتبہ فکر کے مطابق اپنے ڈسپلن بنا لیے تھے۔ کسی نے سائیکو انالیسس قائم کیا، کسی نے بیہیویئرزم قائم کیا، تو اس کا جو سہرا ہے وارڈ کے سر پہ آتا ہے۔ اور ایکسپیریمنٹل سائیکولوجی میں جو ہے انہوں نے ذہنی عوامل کا اور کردار کا مشاہدہ کیا تھا۔ اس کے علاوہ جانوروں پر بھی بے انتہا تجربات کیے گئے تھے۔ جو اہم سائیکولوجسٹ ہیں ان میں اسکینر، پافلو، ایبنگہاس، کوفکا، کوہلر، یہ سب شامل ہیں۔ تو یہ رہی ہماری برانچز۔ امید ہے آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا۔